वेलकम बैक। अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए हथियार बनाना और किसी दुश्मन को मैली आंख से अपनी तरफ देखने ना देना, यकीनन दुनिया के अव्वलीन हथियार इसी नीयत से बनाए गए थे। साइंस की तरक्की ने जहां आलमी ताकतों को दिफाई मैदान में नित नए और महंगे हथियारों से लैस किया, वहां गुज़श्ता एक सदी के दौरान लड़ी जाने वाली जंगों ने इन हथियारों का बेदरेग इस्तेमाल भी मुमकिन बनाया। लेकिन माहिरीन का कहना है कि जंग की कीमत का अंदाज़ा इससे मुतासिर होने वाले इंसान ही बेहतर लगा सकते हैं। 10 साल पहले अमरीका पर होने वाले हमले के जवाब में दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में दहशतगर्दी के खिलाफ जंग का जो सिलसिला शुरू किया गया, वो अमरीका समेत दुनिया के किस मुल्क को किन मसाइल से दोचार कर रहा है, जायजा लिया है तसव्वुरुल करीम बेग ने अपनी इस रिपोर्ट में। जंग अजीम अव्वल और दोयम। गुज़श्ता सदी के दौरान लड़ी जाने वाली इन दो अजीम जंगों ने जहां अक़वाम आलम को सियासी तौर पर एक दूसरे से उलझा दिया, वहां लाखों इंसान और आलमी मईशत भी इनके असरात से महफूज न रह सकी। एक अमरीकी वेबसाइट डिजिटल हिस्ट्री के मुताबिक पहली जंग अजीम में 68 लाख फौजी जंग के दौरान 30 लाख किसी हादसे, बीमारी और दौरान क़ैद हलाक हुए। मुबस्सिरीन के मुताबिक 65 लाख से ज़ायद शहरियों की अमवात खाने की किल्लत और मुख्तलिफ बीमारियों के सबब हुई, जबकि इस जंग में मजमूई तौर पर 186 अरब डॉलर की रकम खर्च हुई। दूसरी जंग अजीम इससे भी ज़्यादा तबाहकुन साबित हुई। इसमें 2 करोड़ 40 लाख से ज़्यादा फौजी और 4 करोड़ 90 लाख शहरी अमवात हुई, जबकि 350 अरब डॉलर मजमूई तौर पर इस जंग पर खर्च हुए। लेकिन माजी की इन तबाहकुन जंगों के नुकसानात के बावजूद दुनिया में आज भी कई मुल्क जंग या जंग की सूरत हाल का शिकार हैं। मोहिद यूसुफ US इंस्टीट्यूट फॉर पीस से वाबस्ता हैं। उनका ख्याल है कि ये मफादात की जंग है। आजकल के इंटरस्टेट रिलेशंस की जिस तरह ये दुनिया कायम है, मुख्तलिफ ममालिक के अपने मफादात हैं, तो जब भी उन मफादात में एक तनाव आएगा और जब भी वो फ्रिक्शन एक हद से तजावुज़ कर जाए तो फिर वो जंग में तब्दील हो जाती है। मशहूर साइंसदान आइंस्टाइन का कहना था कि आम ताकत से नहीं, ये सिर्फ अफ़ाम व तफ़हीम से हासिल किया जा सकता है। वाशिंगटन में कायम ब्रुकिन इंस्टीट्यूशन से वाबस्ता माइकल ओ'हैनलन से हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि इन जंगों का हासिल क्या है। So overall, if you take statistical measures of war, the world is less. दुनिया पहले से कम शिद्दत पसंद है और मुल्कों के दरमियान तनाज़ात में भी कमी आई है। मेरे ख्याल में जनूबी एशिया का मामला कुछ मुख्तलिफ है, जहाँ पाकिस्तान और भारत के दरमियान कई तनाज़े रहे हैं, मगर मजमूई तौर पर यूरोप और मशरिकी एशिया की बड़ी ताकतों ने जंग खत्म कर दी है। 11 सितंबर 2001 को अल-कायदा की जानिब से न्यूयॉर्क के वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पर हमले के बाद अमरीका और उसके इत्तेहादियों ने अफगानिस्तान और इराक पर हमला कर दिया। अफगानिस्तान में दहशतगर्दों के खिलाफ लड़ी जाने वाली जंग का एक महाज वो पाकिस्तानी इलाका है जो अफगानिस्तान की सरहद के साथ वाक़ है। सवाल यह है कि गुज़श्ता 10 साल के दौरान लड़ी जाने वाली इन दो जंगों ने दुनिया को कितना महफूज बना दिया है। मेरे ख्याल में पिछले 10 सालों के मुकाबले में दुनिया आज ज़्यादा महफूज है, क्योंकि अल-कायदा पहले से ज़्यादा कमज़ोर हो चुकी है, जिसकी बड़ी वजह यह है कि मुसलमान मुल्कों ने अल-कायदा को मुस्तरद कर दिया है और हमने भी इस काम में मदद फराहम की है। मगर साथ ही साथ जब मैं पाकिस्तान की तरफ देखता हूँ तो मेरे ख्याल में ये मुल्क शायद 10 साल पहले बेहतर जगह पर था और अब पहले से ज़्यादा बेरोज़गारी और इक़्तिसादी बदहाली का शिकार नज़र आता है। मेरे नज़दीक तो ज़्यादा महफूज नहीं है, क्योंकि दहशतगर्दी का जो सिलसिला अब उठ खड़ा हुआ है और जिस रफ्तार से ये बढ़ रहा है, दहशतगर्दी किसी मुल्क की सरहद को कबूल नहीं करती। वो हमेशा सरहदें पार करेगी और दहशतगर्दी जिस तरह बढ़ती जा रही है, जो आपके टूल्स हैं, जो आपकी अफवाज हैं, वो बिल्कुल नाकारा हो रही हैं। वो इसलिए नहीं बनी थी कि वो दहशतगर्दी का मुकाबला करें। दहशतगर्दी के मुकाबले के लिए एक अशरे से जारी इन जंगों में नेटो के 28 रुकन ममालिक और 13 दीगर ममालिक तकरीबन 21 दहशतगर्द तंजीमों के खिलाफ लड़ रहे हैं। ब्राउन यूनिवर्सिटी के वॉटसन इंस्टीट्यूट फॉर इंटरनेशनल स्टडीज़ के मुताबिक इन जंगों में अमेरिका के 6051 और इसके इत्तेहादी मुल्कों के 1192, इराक के 9922, अफगानिस्तान के 8756 और पाकिस्तान के 3520 फौजियों की जानें गईं, जिनकी मजमूई तादाद 31741 है। इन जंगों में 1,72,300 आम शहरियों की हलाकतें भी हुई, जबकि 50,898 दहशतगर्दों को हलाक किया गया। वॉटसन इंस्टीट्यूट की शायद करता रिपोर्ट कॉस्ट्स ऑफ वॉर के मुताबिक इराक, अफगानिस्तान और पाकिस्तान में जारी ऑपरेशंस में अब तक 37 खरब डॉलर खर्च हो चुके हैं। मेरे ख्याल में जंगें बहुत महंगी हो चुकी हैं और हमारे लिए यकीनन बहुत भारी साबित हुई हैं, जिसका कुछ असर दुनिया पर भी पड़ा, मगर उसकी ज़्यादा जिम्मेदारी अमेरिका के कंधों पर है।
یہ میں اپنی وجہ سے یا اپنے ملک کی وجہ سے نہیں کہہ رہا ہوں، بلکہ میں مکمل طور پر تسلیم کرنے کو تیار ہوں کہ 2008 میں شروع ہونے والا مالی بحران بنیادی طور پر ہماری غلطی کی وجہ سے پیدا ہوا، جس نے ہر کسی کو متاثر کیا۔ عراق اور افغانستان کی جنگ میں تمام غیر ملکی طاقتیں شامل رہیں، مگر اخراجات کا بڑا حصہ امریکہ کو ادا کرنا پڑا۔ ہم نے ان جنگوں پر 20 کھرب ڈالر سے زیادہ خرچ کیے ہیں۔ جی، جو اس کی قیمت ادا کرنا پڑی ہے دنیا کو، وہ کسی بھی حد سے بڑھ کے ہے۔ ایک ابھی میں نے اسٹڈی دیکھی امریکہ میں جس میں کچھ کھرب ڈالر کا ذکر ہے اوور آل افغانستان اور عراق کی جنگ، صرف امریکہ کو جو نقصان ہے اس کا۔ تو اس میں اب آپ عراق کو شامل کیجئے، افغانستان، پاکستان، جنوبی ایشیا کے خطے کو، اور پھر دیکھیے کہ کیا اس کی اوور آل قیمت ہے۔ پاکستان جیسے ملک کو اٹھا لیجئے، بالکل تبدیل ہو گئی شکل اس ملک کی، جو انسیکیورٹی آئی، کچھ 60 بلین تک ایسٹیمیٹس ہیں جو پاکستان کو نقصان ہے، کتنی افواج کا ضیاع ہوا، کتنے سویلینز کی ڈیتھ ہوئی، اور آگے ابھی یہ مجھے معاملہ ٹھہرتا نظر نہیں آ رہا۔ دوران جنگ زخمی ہونے کے باعث پیدا ہونے والی معذوریوں کے علاوہ ایک بڑی تعداد ان فوجیوں، قانون نافذ کرنے والے اہلکاروں، جنگ سے متاثرہ افراد اور ان خاندانوں کی ہے جو ذہنی امراض کا شکار ہو جاتے ہیں۔ 30 ستمبر 2010 تک کے اعداد و شمار کے مطابق 5,52,215 سابق امریکی فوجیوں نے معذوری کے کیسز درج کروائے، اور ان طبی وجوہات اور معذوری کے سبب ان کے علاج معالجے پر 32 ارب ڈالرز خرچ ہو رہے ہیں۔ What's your take on the casualties of the soldiers and the civilian in these wars and the post-trauma usually after these wars would happen? I think میرے خیال میں ہمارے پاس ایسا کوئی طریقہ نہیں جس سے ہم کبھی بھی ان کا اور ان کے خاندانوں کا شکریہ ادا کر سکیں گے جیسے انہوں نے اپنی زندگیوں کو ہتھیلی پر رکھا ہے۔ امریکہ میں لوگ فوج میں رضاکارانہ طور پر شامل ہوتے ہیں، جو ایک بے غرض عمل ہے۔ اسی طرح دوسرے ممالک کے فوجی جو قربانیاں دے رہے ہیں، اور جیسا کہ آپ نے کہا سویلین بھی۔ جو امریکہ کی افواج میں اس وقت مسائل ہیں، جو ذہنی مریض بن گئے ہیں، ان کے فوجی جو عراق میں جنہوں نے سرو کیا، افغانستان میں کیا، جتنے مسائل یہاں ہیں، خودکشی کا جو ایک ایلیمنٹ ہے فوج میں وہ کتنا بڑھ گیا ہے، اور کتنی فیملیز ڈسٹروئی ہوئی ہیں امریکہ کی، کیونکہ ان کی افواج کا وہاں لاسز ہوئے۔ تو ایک تو آپ یہ دیکھ لیجئے، پھر دوسرے ممالک جہاں پہ ایک تو نفرت کا سلسلہ جیسے میں نے کہا، اور دوسرا یہی ایک پاکستان میں مسنگ پرسنز کا ایلیمنٹ ہے، بہت سے لوگ مارے گئے ہیں، دہشت گردی میں مارے گئے، کچھ ویسے سویلینز مارے گئے، تو بالکل اس کا امپیکٹ ہوگا۔ جو ایک نئی جنریشن، جو نوجوان جنریشن ملکوں کو آگے بڑھایا کرتی ہے، وہ ایک سپیئر ہیڈ کرتی ہے لیڈرشپ کو، وہ جنوبی ایشیا کے خطے میں، پاکستان، افغانستان میں، وہ بالکل ایک ذہنی مریض بن کے رہ گئی ہے، اور وہ ایک دہشت گردی کی انوائرمنٹ میں بڑی ہوئی ہے۔ ان لڑائیوں سے متاثر ہونے والی ایک بڑی آبادی ان عام لوگوں پر مشتمل ہے جو جنگ کی صورتحال کی وجہ سے خوراک کی عدم دستیابی، ذہنی امراض اور بے شمار دوسری بیماریوں کا شکار ہوتے ہیں۔ کتنے بچے ان جنگوں میں یتیم، کتنی عورتیں بیوہ، کتنی مائیں اپنی اولاد سے محروم ہو چکی ہیں، اور کتنے ہی خاندان ایسے ہیں جو میدان جنگ سے اپنے پیاروں کی واپسی کی راہ تکتے اپنی عمر تمام کر دیں گے۔ وارسن انسٹیٹیوٹ کی رپورٹ کے مطابق امریکہ ہر سال ان جنگوں پر اوسطاً 130 ارب ڈالر خرچ کر رہا ہے، جو انسانی ترقی کے شعبوں پر خرچ ہو سکتے ہیں۔ برسوں پہ محیط ان جنگوں کے اثرات ہر معاشرے پر بہت گہرے ہیں، اور مزید آنے والے سالوں میں واضح ہوں گے۔ دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں وہ کون سے اقدامات ہیں جن سے جنگوں کو ٹالا جا سکے۔ تصور الکریم بیگ، اردو VOA، واشنگٹن۔ ناظرین، یہ تھا جنگ کی قیمت کے نام سے ہمارا آج کا خصوصی شو۔ آج کے شو میں شامل رپورٹس کے بارے میں آپ ہمیں فیس بک کے ذریعے اپنی رائے سے آگاہ کر سکتے ہیں۔ ہمارا یوزر نیم ہے VOA اردو۔ اس کے علاوہ تازہ ترین خبروں کے لیے آپ ہماری ویب سائٹ urduvoa.com پر لاگ ان کر سکتے ہیں، جہاں حالات حاضرہ سمیت زندگی کے مختلف شعبوں کے بارے میں ویڈیو رپورٹس اور مضامین موجود ہیں۔ اب ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔